जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम आज के वेबिनार का आगाज जो पार्टिसिपेंट हैं मैं उनको खुशामदीद कहता हूं और जितने पार्टिसिपेंट्स हैं मैं उनसे गुजारिश करूंगा कि वो अपनी वीडियो ऑन रखें, लेकिन टाइम दिया जाएगा तो उस पर फिर आप भी ऑन कर लीजिएगा। तो जैसे कि आप जो नौजवान और इस साल का मौजू बड़ा दिलचस्प है, यानी मुख्तलिफ एक ऐसी दुनिया तामीर के रह सके। तो ये टॉपिक इस साल के मौजू ये है कि नॉलेज के एतबार से जो से गैप जनरेशन। आज का जो वेबिनार है कि जो हमने पाकिस्तान के देही नौजवान ये पहली दफा नहीं है सिटी फाउंडेशन एक प्रोजेक्ट शुरू पूरा एक फेज मुकम्मल हो चुका है जिसमें कि नौजवानों को फनी तरबियत दी गई और इसका अगला फेज भी आता है। आज के वेबिनार में हमने किसी टेक बातचीत के लिए नहीं बुलाया, बल्कि दो हमारे सीनियर्स में से पैशनेट लोग जो इस काम से बड़े हद तक जुड़े हुए हैं, और दो हमने वो लोग बुलाए हैं जिन्होंने वाकई जिनकी जिंदगी तब्दील हुई हैं हुनर सीखने के बाद, जो इस प्रोग्राम के तहत शुरू किया। नौजवानों के लिए जो प्रोग्राम शुरू किया गया, इसे सपोर्ट किया था सिटी फाउंडेशन ने। सिटी फाउंडेशन से हमारे पास, मैं ज़रा तारुफ भी थोड़ा साथ साथ करा दूं। सिटी फाउंडेशन से हमारे पास इस वक्त हमारे साथ हैं मिस हफ्सा खतीब। इनका ताल्लुक बड़ी हद तक मैं ये कह सकता हूँ कि मेरा भी यही फील्ड रहा है, मीडिया एंड कम्युनिकेशन। तो फील्ड के एतबार से भी हम इकट्ठे हैं, तो मेरा थोड़ा सफ़र इनसे ज़रा ज़्यादा चला गया आगे, लेकिन बहरहाल ये उसी फुट स्टेप पे हैं। आई थिंक मीडिया एंड कम्युनिकेशन होते हैं ये लोगों तक आउटरीच, इनका बहुत बड़ा ब्रांड मैनेजमेंट, इसी ब्रांड को फिर इनका जो रिलेटेड भी है, जैसा कि सिटी से भी किरदार रहा उन्होंने के पास। तो मैं वेलकम कर हफ्सा को हमारे इस वेबिनार में बात भी करेंगी। और मेरे इसके अलावा जो हमारे साथ मौजूद हैं मैडम रोशन खुर्शीद भरूचा साहबा, वो मेरी भी मेंटोर हैं, मेरी उस्ताद हैं। मैं बड़े एहतराम से, बड़े फ़ख्र से उनके साथ मेरा ये रिलेशन है, और मैंने इनको पैशनेटली जिस तरह देखा है यूथ के साथ काम करते बलूचिस्तान के, ये उन बच्चों को, नौजवान बच्चों का दर्जा देती हैं। और बाय द एक मदर का एक इनके साथ वही मोहब्बत का रिलेशन लंबी, अगर मैं इनका कराना चाहूँ तो कहने को बहुत है, लेकिन लोग हमारे साथ जुड़े हुए ये गुजारिश करते हैं। नोटेड एजुकेशन पाकिस्तान में सिविल लेवल तौर पे यूज फोकस में इनका बड़ा नाम है। मैं एज ए भी रह चुकी हैं। के तौर पे बोर्ड के, तो इनके पास तो बहुत सारा कुछ है कहने को, क्योंकि मैंने इनको पहले देखा। ये तो हमारे लोग जो इस काम के साथ जुड़े वो आपसे बात, लेकिन इस वेबिनार कि हमने दो जवानों को यहाँ दावत जियारत के एक छोटा सा शहर,
12वीं क्लास के स्टूडेंट इन रिमोट एरिया, मैं उस प्रोग्राम की भी इस इंट्रोडक्शन के बाद थोड़ा सा इंट्रोडक्शन कराऊंगा, ताकि यहाँ जो मेरे साथ जुड़े हैं उनको अंदाजा हो जाए कि ये सक्सेस किस प्रोग्राम के तहत इन नौजवानों ने हासिल की है। मोबाइल रिपेयरिंग का काम सीखा, यहाँ पे हमसे बैठे बात कर, इन्होंने अपनी एक शॉप एस्टेब्लिश की है। सिर्फ ये अपने लिए रोजगार का सिलसिला बना सके हैं इस ट्रेनिंग के बाद, बल्कि मैंने इनके बारे में सुना है कि इन्होंने मीडिया पे भी, दोनों जो ये हैं हमारे नौजवान, इन्होंने मीडिया में भी अपनी स्टोरी शेयर की है, जो आज हमसे भी शेयर करेंगे। ये बाकी नौजवानों के लिए भी मशाल राह हैं और ये उनको भी सिखा रहे हैं काम। यानी एक चिराग जलता है तो उससे आगे से आगे ये इसको, जिसको हम अपनी उसमें कहते हैं सस्टेनेबिलिटी, तो ये सस्टेनेबिलिटी की तरफ और लोगों को लेके जा रहे हैं। इनके साथ हमारे साथ हदीका बाबर हैं, इनकी भी स्टोरी बड़ी स्ट्रॉन्ग है। वैसे माशाल्लाह ये खुद ग्रेजुएट हैं। इनके भी फादर, चूँकि ज़ाहिर है कि जिन एरियाज़ में अगर आप देखें किला सैफुल्लाह के मुस्लिम बाग का इलाका, आप समझ सकते हैं कि कितने रिमोट एरिया से, जहाँ कितनी मुश्किलात हैं। वहाँ इन्होंने अपनी फैमिली को सपोर्ट करने के लिए और अपने स्किल को, अपनी हुनर को, महारत को बढ़ाने के लिए ब्यूटिशियन का कोर्स किया, इसी यूथ प्रोग्राम के तहत, ट्रेनिंग प्रोग्राम के तहत। आज माशाल्लाह ये खुद अपना बिजनेस है, ब्यूटिशियन का काम कर रही हैं और उस काम को ना सिर्फ ये आगे बढ़ाना चाहती हैं, बल्कि इनके जज्बे में, चूँकि इनके मीडिया पे भी मैंने देखा, बाकी जो इनकी प्रोफाइलिंग है उसमें ये अपनी तालीम को भी आगे जारी रखना चाह रहे हैं। तो देखे ना, हुनर से रोजगार और रोजगार से थोड़ा सा आसानी से आगे तरबियत और तालीम का सिलसिला, ये वो सक्सेस स्टोरीज हैं जो ये दोनों नौजवान आज हमें बताएंगे इस वेबिनार में। मैं थोड़ा सा ज़रा प्रोग्राम के हवाले से आपको बता दूं कि इस प्रोग्राम के तहत इसके 2 फेज, एक फेज तो अभी कंप्लीट हो चुका है जो 2019 और 20 में कंप्लीट हुआ, और उस दौरान जो टारगेटेड लोग थे कि 200 जो नौजवानों की तरबियत करनी थी, लेकिन इसमें 300 नौजवानों की तरबियत हुई इस प्रोग्राम में। यानी थोड़ा इसको हम देखें तो ये अपने स्केल से भी आगे गया। इसमें गर्ल्स एंड बॉयज़ दोनों थे। 4 महीने का ट्रेनिंग कोर्स, फिर इसके साथ इंटर्नशिप भी है, और जिन मौजूआत पे ट्रेनिंग कराई गई वो बड़े प्रैक्टिकल है, जिसका कि हमारी सोसाइटी से बड़ा गहरा ताल्लुक है। मसलन आप ये देखें कि देहात के बच्चे अगर इस चीज़ में तरबियत लेंगे कि किस तरह उन्होंने अपने जानवरों की अफजाइश करनी है, किस तरह उनकी मसनूई नस्ल कशी जो है, यानी उनकी जो नस्ल है उसको आगे बढ़ाने के जो मसनूई तरीके हैं, उनको किस तरह आगे लेके जाना है। फिर इसी तरह कमर्शियल मार्केटिंग, कमर्शियल लेवल पे खुराक का, यानी फूड प्रिपरेशन, एक तो घर में होती है, यानी होटलों रेस्टोरेंट के लिए कैसे खाने बनाए जा सकते हैं। फिर जनरल इलेक्ट्रिशियन का काम, हर घर में, हर दुकान, हर जगह ज़रूरत होती है, वो सीखा। फिर आप ये देखें कि पानी की मोटरें मौजूद होती, उनकी जो रीवाइंडिंग है, मोटर जल जाती है, इनके ये हुनर के तौर पे, काम के तौर पे, यूपीएस कॉमन यूज में है, यूपीएस रिपेयर है, मोबाइल रिपेयर है, फिर आजकल सोलर का भी ज़माना है, उसकी रिपेयरिंग के काम है, वो सिखाए गए इनको। फैशन डिज़ाइनिंग सिखाई गई। इसी तरह क्विल्टेड बिस्तरों की चादरें बनाना, उनको मार्केट करना, वो सिखाया गया, और ब्यूटिशियन का कोर्स। ये जो ट्रेनिंग प्रोग्राम चले, जिसमें से कि बहुत सारे लोगों ने इसमें तरबियत की, लेकिन ये 2 जो सक्सेस स्टोरीज हैं, इन दोनों नौजवानों को हमने बुलाया। चूँकि टाइम की भी लिमिट होती है, इसलिए बहुत सारे बच्चे आ सकते थे, नौजवान आ सकते थे, लेकिन ये अपनी कहानी बताएंगे, और नेक्स्ट जब भी कोई इस तरह का होगा उसमें और लोग भी सामने आएंगे। तो जहाँ तक इस प्रोग्राम का ताल्लुक है, इसकी सक्सेस के हवाले से ये खुद भी बताएंगे, और मैंने भी थोड़ा सा आपको रन डाउन दिया है कि इस प्रोग्राम के तहत क्या काम हुए हैं। इसमें आप ये देखें कि इनकी तरबियत से क्या फ़ायदे हुए। एक तो ये कि यानी विलेजेस में ख़ास तौर पे जब इन बच्चों को तरबियत दी गई, तो उन्होंने अब एक बड़ी जो हर्डल थी वो भी क्रॉस हुई। ये भी एक बहुत बड़ा इम्पोर्टेंट पॉइंट है जो यहाँ पे हम ये बच्चे भी बताएंगे, और मैडम को भी पता है, वो भी बता सकती हैं कि किस तरह रिमोट हमारे जो एरियाज हैं, वहाँ पे जनरेशनल गैप की वजह से, ख़ास तौर पे लड़कियों को काम के लिए आने के लिए कितनी मुश्किलात होती हैं, फैमिलीज़ को कैसे उन्हें कन्विंस करना पड़ता है। तो इनका, ये हदीका का भी यही है कि किस तरह ये अपनी फैमिली से इजाज़त के बाद आगे आई। तो ये कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिसमें कि बहुत सारी चीज़ें सामने में आई। अब आप ये देखें कि कमाई के ज़राए बढ़ाने में कोविड में किस तरह मुश्किलात हुई। तो ये जो यहाँ से ट्रेंड हुए,
انہوں نے اپنی فیملیز کی انکم کو بھی بڑھایا. تو یہ تو پروگرام کا ایک فیز 1 تھا. لیکن فیز 2 میں دیکھتا ہوں کہ میڈم آپ بات کر رہی تھی کہ ٹیکنیکل سائٹ پہ فیز 2 میں اب جا رہے ہیں. تو جن علاقوں میں کام ہو رہا ہے وہ کراچی کا ابراہیم حیدری کا علاقہ آپ کو پتہ ہے, وہاں فشر فوک زیادہ تر لوگ ہیں, جو مچھیروں کی بستی ہیں وہاں پہ وہ لوگ رہ رہے ہیں. سکھر کا اسی طرح ایریا ہے. پھر ملتان, بہاولپور, ساؤتھ پنجاب کے 2 ڈویژن ہیں جہاں پہ بہت ضرورت ہے کہ وہاں پہ اسکل یا ہنر جو ہوتے ہیں ان کو فروغ دیا جائے. اور خاص طور پہ اس وقت جو ہو رہا ہے وہ ڈیجیٹل سائٹ پہ, یعنی آپ نے دیکھا کہ ای کامرس کا زمانہ ہے, فری لانسنگ آ رہی ہے, یہ نئے ایریاز آ رہے ہیں جہاں پہ نوجوانوں نے اپنے لوہا منوایا بھی ہے, پاکستانی نوجوانوں نے. اب آپ یہ دیکھیں کہ 60 بلین 60 ارب روپے کی جو ہے نا پاکستان آمد ہوئی لوگوں, یہ جو نوجوان بچے ہیں ان کے آن لائن کام کرنے سے اور ان کے فری لانسنگ کام کرنے کی وجہ سے. اس میں بہت بڑا پوٹینشیل ہے جو ابھی باقاعدہ طور پہ اس کو انکم کے طور پہ بھی لیا جا رہا ہے اور اس کو باقاعدہ ریگولیٹ کیا جا رہا ہے. تو یہ وہ ایریاز ہیں جس سے کہ سیکنڈ فیز میں جو نوجوان تربیت حاصل کریں گے اس پروگرام کے تحت, اس میں ڈیجیٹل مارکیٹنگ ہے, گرافک ڈیزائن ہے اور سوشل میڈیا. آپ کو پتا ہے کہ اس میں کتنے آؤٹ لیٹس ہیں, اس وقت انویسٹمنٹ کیسے ہو رہی ہے, آن لائن کام کس طرح ہو رہا ہے. یہ وہ ساری چیزیں ہیں جو پروگرام کے اس سیکنڈ فیز میں ہمیں دیکھنے کو ملیں گی. اب تھوڑا سا ہم آگے پروگرام کی طرف مزید آگے بڑھتے ہیں, صورتحال کو دیکھتے ہیں تاکہ ہم اب ڈائریکٹ سن سکیں ہمارے جو اس وقت نوجوان ہیں ان کی کہانی ہم سن سکیں اور پھر ہمارے جو ایکسپرٹس ہیں ان سے بات کر سکیں. اب پاکستان میں اگر آپ یہ دیکھیں کہ جیسے میں نے آپ کو بات کی کہ ڈیجیٹل سائٹ پہ اگر آپ دیکھیں اس وقت پاکستان ان ملکوں میں ہم کو بہت پیچھے یا بیکورڈ نہیں ہے. صرف یہ کہ ہم نے اسٹریم لائن کر کے اپنے نوجوان کو آگے لانا ہے اور ان سے وہ کام لینا ہے جو کہ وہ کرنا بھی چاہتے ہیں. صرف ان کو کیا کرنا ہے, ان کو اسکل دینے اور مواقع دینے ہیں. اب جس ملک میں کم و بیش 8 کروڑ 30 لاکھ کے قریب لوگ انٹرنیٹ سے جڑے ہوں, ان کے پاس ایکسیس ہو انٹرنیٹ کی, تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ ایک بڑی امپورٹنٹ بات ہے. اور یہ تقریباً ان کو اگر ہم دیکھیں تو یہ 36.5% پاکستان کی آبادی کا حصہ ہے. اسی طرح 31.5% لوگ ہمارے وہ ہیں جو سوشل میڈیا سے منسلک ہیں, جو اس کو کنزیوم کرتے ہیں, اس پہ رہتے ہیں. تو یہ ساری مارکیٹنگ آپ دیکھیں کہ دنیا بھر کے جو کمپنی ہے اب وہ سارا بزنس ڈیجیٹل اس میں آ گیا. اس سے ہم کیسے بینیفٹ کرتے ہیں؟ تو میرا خیال ہے کہ جو سیکنڈ فیز جاری ہے اس میں ہمیں بہت ساری اور سکسیس سٹوریز سننے کو ملیں گی. تو اس کے ساتھ ہی میں چاہوں گا کہ میں زیادہ وقت نہ لوں. پروگرام اور ویبینار کو میں نے انٹروڈیوس کرایا, اپنے سپیکرز کو انٹروڈیوس کرایا, تو میں چاہوں گا کہ پہلے ہم نوجوانوں سے بات کریں. حدیقہ, مجھے یہ بتائیے کہ آپ جب اس ٹریننگ میں آئیں اس سے پہلے آپ کی کیا صورتحال تھی, ٹریننگ آپ نے لی, اس کے آپ کو کیا فائدے نظر آئے, اور پھر آپ نے اپنے آپ کو کس طرح محسوس کیا کہ اب آپ کوئی مشکل آتی ہے چاہے وہ فائنینشیل ہو یا کوئی ہو, اس کے اگینسٹ آپ کی قوت مدافعت یعنی آپ کی ریزیلینس بڑھ گئی ہے, تو آپ کیا محسوس کر رہی ہیں؟ امین الدین, میں آپ سے یہ سوال آپ سے بھی پوچھوں گا اس کے بعد. جی حدیقہ, آپ اپنا مائک آن کر لیجئے. جی السلام علیکم, میرا نام حدیقہ ہے اور میں مسلم باغ سے تعلق رکھتی ہوں. میں ایک BS کی اسٹوڈنٹ ہوں اور میں اپنا جو جرنی ہے اس کو چھوٹی سی ایک سمری میں ایکسپلین کروں گی. جو پہلے میں اس ٹریننگ سے پہلے جسٹ میں گھر میں بیٹھ کے بیوٹیشین کا کوئی کام وغیرہ کر لیتی تھی, لیکن اسے کوئی انکم وغیرہ نہیں آتی تھی. گھر میں بیٹھ کے مطلب گھر کے کسی بھی لوگ, گھر کے کزنس کو یا گھر میں بہنوں کو بیٹھ کے مہندی لگا لینا, تیار کر لینا, اس طرح کا تھا. لیکن جیسے اور اس کے بعد میں کوئٹہ چلے گئی یونیورسٹی کے لیے. وہاں سے جب واپس آئی تو کووڈ تھا. کووڈ کی وجہ سے ہم واپس اپنے علاقوں میں آ گئے. تو وہاں جیسے ہم اپنے یہاں پر آئے تو یہاں پہ آنے کے بعد یہاں کے لوگوں نے بتایا کہ ایک ایسا پروجیکٹ ہے جہاں پہ اپنے اسکلس کو ڈیولپ کیا جا رہا ہے. تو اس پروجیکٹ کا ہمیں پتہ چلا. تو پھر جو ARY کی مدد سے جو سٹی فاؤنڈیشن کو فنڈنگ کر رہی ہے, وہاں PPF اور BRSP نے ہمیں ایک ایسا پروجیکٹ بھیجا جس سے بہت سی لڑکیوں نے جو گھر میں بیٹھی تھی اور باہر نہیں جا سکتی تھی, اپنے اسکلس کو ڈیولپ نہیں کر سکتی تھی, تو ان کے لیے یہ بہت فائدہ مند رہا. وہ پہاڑوں سے آئیں, انہوں نے اپنے اسکلس کو ڈیولپ کیا اور آج وہ اپنے گھر میں بیٹھی انکم کما رہی ہیں. تو اسی طرح میرا جو ایکسپیرینس تھا اور میری جرنی تھی
تو اس میں یہ تھا کہ مجھے سکلز تھے لیکن میں ڈیولپ نہیں کر سکتی تھی. تو اسی طرح BRSP اور PPF کے تعاون سے ہمیں جو ایسی ٹرینرز دی گئیں جس کے تھرو ہم نے اپنی سکلز کو ڈیولپ کیا. اور آج اس سے پہلے تو انکم نہیں تھی، اور کووڈ میں آپ کو پتہ ہے کہ سارے بزنس وغیرہ بند ہو جاتے ہیں، لیکن اس کے تھرو ہم نے اپنے انکم میں اپنے گھر والوں کو سپورٹ کیا. پھر اس کے بعد یہ تھا کہ ہم نے آج پھر اس کے بعد جو بھی مطلب مشکلات کا سامنا ہمیں ہوا، گھر والے کہتے تھے کہ نہیں آپ بھائی BS کر رہی ہو، آپ ایسے کرو کہ نہیں آپ چھوڑ دو، بیوٹیشین کے لیے مت جاؤ. لیکن پھر میں نے کنونس کیا اپنے پیرنٹس کو کہ بے شک جتنی بھی ایجوکیشن ہو اس کے ساتھ سکلز لازمی ہونے چاہیے. بہت کنونس کرنے کے بعد گھر سے اجازت ملی. پھر اس کے بعد مطلب گھر والوں کو بھی اس سے سپورٹ کیا. اس سے پہلے اتنی زیادہ انکم نہیں تھی، جیسے یہ ٹریننگ کے بعد اور سرٹیفکیٹس ملے تو ہمیں انکم میں بھی اضافہ ہوا. اور پھر ایک پالر بنایا جس سے ہمیں انکم تقریباً مہینے میں 20,000 30,000 کے قریب ہو جاتی ہے. پھر یہ تھا کہ ہماری سوسائٹی لڑکیوں کو اتنی اہمیت نہیں دیتی کہ وہ باہر جائے اور پڑھے، لیکن وقت کے ساتھ ہم نے یہ چیز کو ختم کیا. اور یہ تھا کہ اچھا، یہ بڑا اچھا آپ نے اپنا سارا یہ بتایا. بس تھوڑا سا مجھے یہ بتائیں، ایک تو تھوڑا سا کہ جب آپ اس مارکیٹ میں انٹر ہوئیں، یعنی جی یہ ٹریننگ کے بعد آپ کو کس قسم کی مشکلات درپیش آئیں، اور ساتھ ہی تھوڑا سا یہ بتائیں کہ آپ کام کر رہی ہیں مسلم باغ سے ہیں، کس طرح آپ کی جو کمیونٹی آپ محسوس کرتی ہے کہ ایک لڑکی ہے، ایک بچی ہے، وہ اس طرح اپنا کاروبار کر رہی ہے، ٹریننگ کے بعد بزنس میں گئی ہے، یا آپ ٹیکنالوجی کی طرف آتی ہیں فیوچر میں؟ ظاہر ہے آپ نے آگے تو ٹیکنالوجی کے بارے میں اس طرح کی جو نئی چیزیں ہیں اس کے بارے میں آپ کی کمیونٹی کی طرف سے کس قسم کا رد عمل آپ نے دیکھا؟ پہلے تو مشکلات گھر والوں کی طرف سے ہی، وہ کہتے تھے کہ صرف آپ نے پڑھائی پہ اپنا فوکس کرنا ہے. تو میں نے ان کو بہت کنونس کیا کہ میں نے اس پڑھائی کے ساتھ اپنی سکلز کو بھی جاری رکھنا ہے. پھر انہوں نے جب اجازت دی تو میں نے اپنی سکلز کو، پہلے تو وہ اجازت ہی نہیں دے رہے تھے کہ آپ جائیں بیوٹیشین کی ٹریننگ کریں یا فارمز جمع کریں یہ سب کچھ. تو اس کے بعد ہماری سوسائٹی میں، جیسے کہ آپ کو پتہ ہے کہ ہماری سوسائٹی میں فیمیلز کو اتنی اجازت نہیں ہوتی کہ وہ باہر جائیں اور کام کریں. لیکن وہ کہتے ہیں، گھر والے کہتے ہیں کہ فیمیل ایک کیسے گھر کو سپورٹ کر سکتی ہے، اور ان کی زیادہ تر چائلڈ ایج میں میرج کر دی جاتی ہے. لیکن مجھے بھی بہت سارے مسئلوں کا سامنا کرنا پڑا، گھر سے باہر جانا، پھر ٹریننگز لینا. جیسے کہ مسلم باغ میں ایسی کوئی ریسورسز ہی نہیں تھی کہ جا کے ہم ٹریننگ کریں. تو اسی طرح پھر بہت سی مشکلات کا سامنا کرنا پڑا. ہم ایسا ہوتا تھا کہ جب یہ ٹریننگ آئی تو ہمیں اتنی دلچسپی پیدا ہو گئی کہ ہم جیسا بھی موسم ہوتا تھا ہم اس میں دلچسپی لے کے جاتے تھے، اپنا کام کرتے تھے. اور اسی طرح اب ہماری جو کمیونٹی ہمیں دیکھ رہی ہے، وہ ہماری سکلز کو دیکھ رہی ہے، تو وہ ہم سے بہت خوش ہو رہی ہے کہ آپ لوگ بہت اچھا کام کر رہے ہیں. ویری گڈ. میرا خیال دیکھیں نا، یہ انسپائرنگ سٹوری ہے کہ کمیونٹی کی بچی نے اپنے آپ کو ثابت کیا ہے کہ وہ اس چیز کی اہل ہے، اسکل حاصل کر سکتی ہے، ہنر حاصل کر سکتی ہے، اور ہنر کی بنیاد پہ اپنا نام بنا سکتی ہے، ترقی کر سکتی ہے. اور جب سوسائٹی نے، کمیونٹی نے دیکھا کہ یہ ایک کامیاب کیس سامنے، اور کوئی بچی کو کوئی مسئلہ نہیں ہوا، جو خدشات ہوتے ہیں، جو ایک اسٹیریو ٹائپ ہوتے ہیں کہ جی بچیوں کو باہر نہیں نکلنا، ان کی سیکیورٹی کے ایشوز ہیں یا اور چیزیں، اب وہ کمیونٹی نے خود دیکھا اس کیس، یہ حدیقہ کے کیس میں، کہ نہیں وہ بچی ہمارے سامنے پلی بڑی ہے، اس نے تربیت حاصل کی اور اپنا وہ ایک سکسیس سٹوری کے سامنے آئی ہے. بہت شکریہ حدیقہ، آپ نے ہمیں اپنی سٹوری سے بتایا اور وہ مشکلات کا بھی ذکر کیا. اب میں ذرا جاؤں گا امین اللہ کی طرف. امین اللہ، جیسے میں نے ابھی حدیقہ سے پوچھا، جی شکریہ، ابھی اگر کوئی ضرورت ہوئی تو آپ سے مزید بات کریں گے. جی جی. امین اللہ، آپ نے اس میں بڑی سٹرگل کی، آپ اپنے اس فیلڈ میں آئے، آپ نے یہ تربیت حاصل کی، اور اس وقت آپ اس پوزیشن میں ہیں کہ آپ اپنے کاروبار کو رن کر رہے ہیں. تو یہ سارے پروسیس کو، یہ ٹریننگ سے جو آپ کو فائدہ ہوا، اس سے بھی آگاہ کریں. جو اس مارکیٹ میں آنے کے لیے جو آپ کو مشکلات درپیش آئیں، اس سے بھی آگاہ کریں، کیونکہ آپ ایک دوسرے علاقے سے تعلق رکھتے ہیں، زیارت کے علاقے سے ہیں. تو میں یہ چاہوں گا، جیسے حدیقہ سے ہم نے پوچھا تھا کہ آپ کی کمیونٹی کیا محسوس کرتی ہے کہ جب بچیوں کی اس طرح کی ہنر بندی کی تربیت کی جائے ان کی، اور پھر وہ آگے اپنے کاروبار کریں یا اپنی نوکری میں جائیں، یا جو ان کو سپیس ملی ہے جیسے حدیقہ کا آپ نے سنا ہے، آپ کے علاقے میں آپ وہاں کے بزرگ یا وہاں کے بڑے
وہ بچیوں کی اس کوشش کے حوالے سے کیا سمجھتے ہیں. پہلے اپنی اسٹوری اور پھر یہ میرے چیلنجز اور یہ چیزیں. جی آپ اپنا مائک. مائی نیم از امین اللہ. میں زرت سے ہوں, ڈسٹرکٹ زرت سے ہوں. میں جب پہلے بار آیا تھا یہاں پہ بی آر ایس پی اور پی پی ایف کے لوگوں نے مجھے انوائٹ کیا تھا. پھر میں یہاں سے چلا گیا کوئٹے میں. وہاں سے میں نے تقریباً 3 مہینے کٹسنگ وہاں سے اصل کے موبائل شاپ کی اور جو موبائل ٹریننگ تھے, میں نے وہاں سے 3 مہینے وہاں سے ٹریننگ حاصل کیے تھے. میں نے بہت مشکلات کا سامنا کر رہا تھا نا. وہاں تھے مشکلیں تو بہت تھے, نہ میرے پاس پیسے تھے, نہ میرے پاس کچھ ایسے سہولیت کی چیزیں نہیں تھے سر. پھر میں نے وہاں سے ٹریننگ حاصل کیے تھے. ابو کہہ رہا تھا کہ یہ نہیں کرو, اپنا کام کرو. میں نے ان پہ بوجھ ڈالا تھا کہ میں یہ ٹریننگ حاصل کرتا ہوں کیونکہ مجھے یہ مستقبل کا چیز ہے. اس نے کہا تھا کہ نہیں یہ نہیں کرو, آپ ایسے کرو, روزانے پہ لگاؤ, کام کرو, کوئی اور کام کرو. میں نے کہا تھا میں 3 مہینے خواہ میں یہ ٹریننگ حاصل کرتا ہوں. اس نے بار بار مجھے کہا تھا کہ آپ یہ نہیں کرو, وہ کرو, پلان کرو. میرے خیال ہے کہ سگنل کا مسئلہ. لیکن دیکھیں یہ ایک جو سٹوری میں نے بس ان کے ساتھ کرتا ہوں پلان. پھر اس نے بہت سے ٹریننگ حاصل کیا تھا. پھر ویسے میں نے جب ٹریننگ حاصل کیا تھا, جب میں گھر واپس آیا تھا, میں نے وہاں سنجاوی میں آ کر اپنا شاپ نکالا تھا. وہاں سے مجھے بہت انکم ہو رہی ہے الحمدللہ. تقریباً میں نے کا 25,000 لگ بھگ ہو رہی ہے. ابھی ابو بھی خوش ہے, امی بھی خوش ہے, سب خوش ہے. وہ کہہ رہا تھا کہ نہیں, پہلے اس نے مجھے بہت زور زبردستی پہ کہا تھا کہ آپ یہ کام نہیں کرو, وہ کرو. یعنی کوشچن سر. ہاں کوشچن یہ ہے کہ یہ تو مشکلات کا بھی ذکر آ گیا. اب تھوڑا سا مجھے آپ یہ بتائیں کہ آپ نے اپنا کام شروع کیا, اب لوگ آپ کو آ کے ملتے ہیں, دیکھتے ہیں کہ آپ کی زندگی میں ایک تبدیلی آ گئی, آپ کے خاندان میں تبدیلی آ گئی. آپ کے گھر والے یا جو آپ کے پڑوسی جو آپ کو یہ بات کہتے تھے کہ بھئی آپ کیوں 3 مہینے اپنے ضائع کر رہے ہو, تو اس میں آپ نے ان کو ریزسٹ کیا. اس کے بعد یہ کہ وہ کمیونٹی کیا محسوس کرتی ہے, اب وہ آپ پہ فخر کرتے ہیں, کیا کہتے ہیں کہ بھئی یہ تو بچہ بہت اچھا نکلا ہے. پہلی بار جب میں یہاں سنجاوی پہ آیا تھا, ابو نے کہا تھا کہ آپ آ گئے تھے, کام سیکھ گئے. میں نے کہا تھا جی. وہ کہہ رہا تھا اب دکان نکالے گا. میں نے کہا جی. اب جب میں نے دکان نکالا تھا تقریباً 1-2 مہینے ابو مجھ سے ناراض تھے کہ آپ نے صرف ٹائم ویسٹ کیا تھا. میں نے کہا تھا میں نے ٹائم ویسٹ نہیں کیا تھا, میں نے کام سیکھ لیا تھا. پھر جب میں نے دکان نکالا تھا الحمدللہ مجھے وہ ابھی اتنا انکم ہو رہی ہے پیسوں کا 25,000. ابو بھی خوش ہے, وہ کہہ رہا ہے کہ آپ نے اچھا کیا تھا, مجھے پہلے ایسے پتہ نہیں تھا کہ آپ ایسے کام سیکھیں گے. ابھی میرے پاس ایک اور لڑکا ہے, وہ بھی کام کرتے ہیں, وہ بھی میرے ساتھ یہاں پہ کام کرتی ہے. ہاں اب میں یہ پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ جیسے میں نے حدیقہ سے بھی پوچھا کہ آپ تو چلو لڑکے ہیں نا, آپ کو یہ موقع ملتے ہیں, لیکن ظاہر ہے جن علاقوں سے جو ہمارے نوجوان جو دیہات سے تعلق رکھتے ہیں ان کے لیے ایک بہت بڑی مشکل یہ ہوتی ہے بچیوں کی. تو اگر یہی تربیت جو آپ کو ملی, اگر کوئی بچی یہ تربیت لیتی ہے اور وہ کام کرتی ہے, تو آپ کے جو وہاں پہ لوگ ہیں, کمیونٹی کے لوگ ہیں, وہ کیسا اس کو سمجھتے ہیں یا ان کو کیسا لگے گا اس میں؟ وہ یہ محسوس کرتے ہیں کہ آپ نے بہت اچھا کام کیا ہے, کہ مجھے انویٹیشن کے لیے مجھے بھی یہ لوگ کیوں نہیں بلاتے ہیں. میں نے کیا تھا پی پی ایف اور بی آر ایس پی والے آئیں گے انشاءاللہ, آپ ان میں انویٹیشن کر لو, پھر ان سے اچھا انکم آپ کو ہو رہی ہے. یہ ایک زبردست ادارہ ہے, آپ ان سے یہ کام سیکھ لے. وہ کوشش کرتے ہیں, لوگ بہت خوش ہیں, ہم سے بہت متاثر ہے. نہیں میں یہ پوچھ رہا ہوں کہ آپ تو لڑکے ہیں نا, جو لڑکی ہیں وہاں ہیں, اگر وہ یہ کام سیکھے موبائل کا یا فیشن, یہ جو اس کا بیوٹیشن کا ہے کورس کرتی ہیں, تو اس کو کیسے سمجھیں گے آپ کے کمیونٹی کے لوگ؟ کیونکہ آپ اس کمیونٹی کو اس وقت نمائندگی کر رہے ہیں نا. میں آپ سے پوچھ رہا ہوں کہ آپ لڑکے ہیں, آپ کو تو چلو تھوڑی سی مشکل ہوئی, اس کے بعد اجازت ہو گئی. اب اگر آپ کی جگہ کوئی اور لڑکی ہو تو اس کو کیا مشکلات ہو سکتی ہیں؟ وہ کہہ رہا ہے کہ یہاں کی تو ایسی معاشرہ ہے, وہ کہہ رہا ہے کہ لڑکی کو نہیں چھوڑو, وہ پلان ہے, وہ تو اس کے اوپر بہت سے باتیں کرتے ہیں. جی شکریہ امین اللہ. مشکلات بہت ہوتی ہے, ہم کو تو اتنے مشکلات نہیں ہوئے, صرف ابو کہتے ہیں کی وجہ سے. اچھا میں اب ایک سوال یہ پوچھتا ہوں, کیونکہ آپ نے جو یہ تربیت لی ہے اس میں ظاہر ہے سب لوگ تھے, بچے بچیاں اکٹھے تربیت کر رہے تھے, آپ نے دیکھا اور بچیوں نے تربیت دی.
تو کیا آپ اس کو پروموٹ کریں گے کہ آپ کے علاقے کی بچیاں بھی یہ ٹیکنالوجی میں ٹریننگ حاصل کریں, باقی چیزوں میں ٹریننگ حاصل کریں؟ جی ابھی وہ پروموٹ کرتے ہیں کہ بچوں کو اس پی پی ایف اور بی آر ایس پی میں انوائٹ کر لے, ایڈجسٹ کر لے. جی بہت شکریہ. دیکھیں امین اللہ نے جو اپنی سٹوری سنائی ہے, مجھے اس میں جو ایک کامن بات جو ہمارے جو دیہی معاشرے میں ہے وہ بڑی امپورٹنٹ یہ ہے کہ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ اگر کسی ایسے کام کے لیے جس میں فوری انکم نہیں ہے, وہاں پہ پیرنٹس یا کمیونٹی یہ سمجھتی ہے کہ شاید اس کا یہ ٹائم ضائع ہوگا. میرے خیال ہے ہمیں اس سوچ سے نکلنے کی ضرورت ہے. اگر تربیت کا یہ 3 یا 4 ماہ کا کورس ہوتا ہے تو ہمیں یہ ان کو قائل کرنا ہے, کمیونٹی کو ان کے ساتھ ڈائلاگ کرنا ہے, بات کرنی ہے کہ یہ ضائع نہیں ہو رہا, اس میں تربیت کے بعد اپنا کام شروع کریں گے. عام طور پہ یہ سمجھا جاتا ہے غربت کی وجہ سے بھی اور وسائل نہ ہونے کی وجہ سے دیہات میں کہ جیسے نوجوان تھوڑا سا بڑا اس کو کسی کام میں لگا دو, تعلیم میں اگر وہ نہیں بھی جا رہا ہے تو کہیں اور لگا دو, اور تعلیم کے موقع بھی بہت کم ہیں, اس سے بہت ساری نیگیٹیوٹی ہوتی ہے. لیکن آپ جیسے نوجوان جو ایک مثال بن جاتے ہیں, اب جو لوگ بھی آپ کو وہاں دیکھیں گے وہ دیکھیں گے کہ یہ نوجوان جو ہے ایک پازیٹیو سمت میں گیا ہے, اب اس نے اپنی دکان اپنی بنائی ہے اور اس سے اپنا بزنس چلا رہے ہیں. تو میرا خیال ہے کہ یہ بڑی ایک اچھی آپ نے ہمیں باتیں بتائی ہیں. اور بھی کوئی سوال ہوں گے تو آپ سے ہم دوبارہ بات کریں گے. ابھی ہم تھوڑا سا ذرا اور بات چیت کے لیے آگے جاتے ہیں. یہ جو لرننگز ہیں میں سمجھتا ہوں کہ جو ہماری دو کیس سٹڈیز ہیں, امین ذرا آپ اپنا مائک بند کر لیجیے, ٹھیک ہے, تاکہ ہم دوسرے اسپیکرز کے لیے پھر آگے بات کر سکیں. تو یہ جو سٹوریز ہیں, اب ظاہر ہے کہ اس کے پیچھے جب کوئی پروجیکٹ شروع کیا جاتا ہے یہی چیز سامنے رکھی جاتی ہے کہ کس طرح, نہیں آپ نے ویڈیو آن رکھیں, بے شک امین اللہ ویڈیو آن رکھیں, کوئی مسئلہ. تو یہ جو سکسیس سٹوریز ہیں وہ اسی لیے بتائی جاتی ہیں کسی پروجیکٹ کے کسی ایک فیز کے اختتام پہ, کہ دیکھا جا سکے کہ کسی ایک پروجیکٹ کی کتنی سکسیس رہی ہے, تاکہ اس یا کون سے مشکلات آئی ہیں جیسے میں نے آپ سے پوچھا, تاکہ جب وہی پروگرام نیکسٹ فیز میں جائے تو ان مشکلات کو دور کر کے ہم آگے کی طرف بڑھ سکتے ہیں. تو بہت شکریہ ادیکا اور امین اللہ, آپ سے بات چیت جاری رہے گی. اب میں ذرا حفصہ آپ سے بات کرنا چاہوں گا, حفصہ خطیب فرام سٹی فاؤنڈیشن. I have very specific question. آپ اس کو اردو انگلش میں جیسے بھی کمفرٹیبلی بات کر سکیں تو دونوں نوجوان ہمارے میرا خیال ہے یہ سن سکیں گے, لیکن اور لوگوں کو بھی اس سے بینیفٹ ہوگا. پہلے تو میں یہ ذرا آپ سے سوال فرسٹ ہے, why did city choose to invest in RYE program in Pakistan and what are key insights from the first phase of the program? میں نے بھی تھوڑے سے بریفلی بتایا, تو آپ کی لرننگز کیا ہیں اس میں؟ جی ادیکا. جی تھینک یو ڈاکٹر صاحب. حفصہ جی تھینک یو ڈاکٹر صاحب فار دا کوشچن. میں تھوڑا سا بریفلی, آپ نے ویسے بھی بتا دیا تھا, یو ٹچڈ اپون دا مین پوائنٹس جس پہ ہم لوگوں نے بات کی تھی کہ ہم نے ریوائٹلائزنگ یوتھ انٹرپرائز کو کیوں سٹی فاؤنڈیشن سپورٹ کر رہا ہے. بٹ میں تھوڑا سا اور اس پہ ڈیٹیل جو وہ ہے وہ بتانا چاہتی ہوں کہ ریوائٹلائزنگ یوتھ انٹرپرائز پروگرام جو ہے از ان لائن ود ون آف دا سٹی فاؤنڈیشنز گلوبل انیشیٹو دیٹس کالڈ دا پاتھ ویز ٹو پروگریس. پاتھ ویز ٹو پروگریس ایک گلوبل انیشیٹو ہے جو اسٹارٹڈ آف ان 2014 اینڈ وہ ایڈریس کرتا ہے آف دا گلوبل ایشوز آف یوتھ ان امپلائمنٹ. اینڈ وہ کس طرح سے ہم ایڈریس کرتے ہیں, ہم یہ کرتے ہیں کہ وی امپاور امپاور دا یوتھ تھرو کیپیسٹی اینڈ اسکل بلڈنگ, اسپیشلی whoever is coming from the underserved communities. ہمیں ہمارا یہ بھی بلیف ہے that in today's day and age to empower youth we need to give them the right skills, we need to give them the right avenues and to give them the right opportunities to succeed in this fast changing environment. Similarly جو پاکستان میں ریوائٹلائزنگ یوتھ انٹرپرائز کی جب ہم بات کریں تو وہ بھی یہی اسی پیٹرن کو فالو کرتے ہوئے وہ پاکستان میں یہی پروگرام امپلیمنٹ کر رہا ہے دیٹ از بینگ امپلیمنٹڈ گلوبلی آلسو, کہ وہ رورل یوتھ آف دا کنٹری اسپیشلی جو انڈر سروڈ ہمارے نوجوان ہیں ان کو پرووائڈ کر رہا ہے ٹیکنیکل اسکلز اینڈ ووکیشنل ٹریننگ, اینڈ ان کو جو ہے وہ امپاور کر رہا ہے. اینڈ اسپیشلی اف آئی ٹاک اباؤٹ فیز 1 تو وہ ان بلوچستان جو ڈفرنٹ ڈسٹرکٹس آف بلوچستان ہیں, نیملی قلعہ سیف اللہ ہو گیا یا
تجارت ہو گیا, اس میں وہ یوتھ کو اس طرح سے جو ٹریننگس ہیں ان سے امپاور کر رہا ہے. اینڈ وی آر گیونگ دیم آفرنگ دیم اے پلیتھورا آف ٹریننگس ان ٹرمز آف لائف اسٹاک مینجمنٹ ہے, ہوٹل مینجمنٹ ہے, جنرل الیکٹریشین کے کورسز ہیں, UPS اینڈ موبائل ریپیئر کورسز ہیں. اینڈ آئی تھنک ون انٹرسٹنگ تھنگ دیٹ وی آر ویری پراؤڈ آف ایز سٹی فاؤنڈیشن از دیٹ ہم لوگوں نے ایک براڈر پرسپیکٹو میں ان ٹریننگس کو کریٹ کیا ہے, کریٹ کیا ہے وتھ PPAF. اینڈ اس میں جو ہے وہ ہم لوگوں نے نوجوان لڑکیوں کے لیے بھی وہ ٹریننگس انٹروڈیوس کروائی ہیں, کیونکہ ان کی پرٹیکولر ایسپیکٹ, ان کی جس طرح سے ان کے انٹرسٹ اینڈ ان کی ہابیز کے حساب سے ہم نے وہ ٹریننگس انکلکیٹ کروائی ہیں. سو فیشن ڈیزائننگ ہو جائے, کوئلٹ میکنگ ہو جائے, بیوٹیشین کورسز ہو جائیں, سو آن اینڈ سو فورتھ. سو سٹی فاؤنڈیشن آلسو بلیوز ان دا سیم کہ اگر آپ نے کسی کو equip کرنا ہے, we have to empower them and we have to give them the right tools and the right opportunities to take them forward in whatever the career that they might want to choose from, right? جو آپ کا دوسرا question تھا, جو اس کا جو phase 1 کی جو implementation and جو ہمارے پاس جو key insights آئی ہیں, I think it is very interesting to know, and mashallah, we're very happy that the youth of Balochistan was very, very receptive to this initiative. The recent reports that we got, جیسے جو آپ نے بھی ڈاکٹر صاحب آپ نے تھوڑا سا briefly touch upon کیا تھا کہ 300 individuals وہاں پہ ٹرین ہوئے, جس میں سے we were really delighted to know that جس میں سے 50% were women who partook in these trainings. And جو 300 میں سے بھی آپ اگر دیکھا جائے تو 225 ٹرینیز تھے, which is almost 73% ہمارا سکسیس ریٹ رہا ہے اس انیشیٹو کا ان بلوچستان. اینڈ وہ جو ٹرینیز تھے وہ انہوں نے they started out with their own little ventures also, but انہوں نے they also got employed via other employers. And وہ جو employers تھے, they were not just based in Balochistan, but they were also based in different cities of Pakistan, like Quetta میں جا کے and Karachi میں جا کے, which is I think quite commendable, and this is something that we count as a success story. اس کے علاوہ 2-3 ہم لوگوں نے جو انسائٹس دیکھی وہ یہ تھی کہ ایک positive attitudinal change آیا ان سارے recipients میں. They've believed, and they believed in the fact that they were actually contributing something towards the society and being productive members of the society. And I think one of the biggest success stories that we have today are in the form of Aminullah and Hadika that we have over here. And these people have such inspiring stories that of course there would be other people who would like to follow in their footsteps in their particular communities. So یہ 2-3 key learnings تھی, and this is why essentially we have been promoting and investing in the Revitalizing Youth Enterprise project in Pakistan. Okay, Hafsa, just I would like to ask the next leg of my question. How would you relate or take them up at the global program level, the learnings from Balochistan and from this phase 1? تو ڈاکٹر صاحب وہی ہے کہ جو گلوبل لرننگز ہیں ہماری, جس طرح سے میں نے بتایا جو پاتھ ویز ٹو پروگرس ہے, یہ ایک گلوبل انیشیٹو ہے جو ڈفرینٹ پروگرامز رن کرتا ہے انڈر ڈفرینٹ نیمز. اینڈ جو ہماری گلوبل لرننگ رہی ہے پاتھ ویز ٹو پروگرس کو لے کے, وہ یہ رہی ہے کہ اٹ ہیز بین اے یوتھ سکسیس تھرو آؤٹ ڈفرینٹ کنٹریز اینڈ تھرو آؤٹ ڈفرینٹ کمیونٹیز اکراس دا ورلڈ. اینڈ اس کا ہم نے سکسیس ریٹ اس طرح سے پتہ کیا تھا کہ سٹی فاؤنڈیشن نے more than 200 million invest کیا ہے in this particular program, and یہ اتنا it was so well received from across the world کہ City Foundation has further extended it to 3 years also, and وہ جو ہے وہ 100 million اور 100 million sponsor اور کرنا چاہ رہا ہے to different communities, because we have very well received, the response was very, very good in terms of جو ہماری global learning سے ہمیں پتہ چلا ہے. And اس کے علاوہ یہ بھی ہے کہ ہمارا جو it has empowered more than 100 million young adults from across the world. And پاکستان میں بھی اگر ہم تھوڑی سی اس گلوبل لرننگ کو لے کے آئیں تو سٹی فاؤنڈیشن کا جو اس کا جو phase 2 ہوگا, وہ اس میں ہم نے جو اسکل سیٹ اینڈ جو ووکیشنل ٹریننگ ہم نے فرسٹ phase 1 میں کی تھی, ہم phase 2 میں اس کو جو ہے وہ ڈیجیٹل لیول پہ لے کے جانا چاہ رہے ہیں. اینڈ دس از اسینشلی the reason why ہم اس کو
दोनों तरीके से प्रमोट कर रहे हैं. ग्लोबल लेवल पे भी हम इसका इम्पैक्ट देख रहे हैं, which is very well received and which is of course the success rate is there. That is why we are further extending it. And also in Pakistan, जिस तरह से हमें यहाँ पे reports मिलती हैं, I think it is something that we would want to continue investing in, and this is what we believe in. Thank you. Before I ask the last question, I just want to take leverage of being, moderator here, and you are sitting with us. Madam is also here. So my question, not to you, but to myself and my other, philanthropists or the banks who are working and earning a lot of profit. Why don't they do like City Foundation, that they invest in their youth? I know there are a few programs by some private banks, but the scale is not at that level, thinking, countrywide. So my recommendation here would be, through this webinar, that we should also think. I have been propagating for long for Pakistan's corporate sector. I have worked previously on CSR Plus. We should think on these lines, that we have to contribute to society. But unfortunately, there is some sort of reluctance, not coming as a full entity like City Foundation, Ford Foundation, and other big foundation of the global corporates. But here the trend is a little bit, shy, or I don't know why. I have interacted with a lot of private sector big companies and tried to, ask them that they should come up and they should think beyond just CSR or philanthropy or corporate philanthropy, more than that, social investments. So I think, taking leverage from this discussion, this recommendation Absolutely. would be, I think yeah. Sorry, please. absolutely. I think you're absolutely right, Dr. Saab. I think one thing that we also believe in is that it's just not about monetary support. It's about inculcating a skill in a particular individual, especially when it comes to youth, right? And hamara, what we believe in is that कि अगर आप एक skill किसी को दे देते हैं, तो आप जो है वो उसकी पूरी आगे की generations के लिए जो है वो आप एक पूरा avenue खोल देते हैं of opportunities. So it is very important for other people, of course, if there's anybody who's listening to me and who are there in the listening to us in the webinar, I would really want whoever can contribute should come forward and actually invest in similar initiatives like the RYE program that is PPF is running. Yeah, during our humanitarian work, we always say, don't give fish to the people. Let them know how to fish themselves. I think that strategy is good. And lastly, I would ask, for City, what is the cutting edge future of work and the emerging trend? And how does City see Pakistan adapting to these models going forward? Acha, so Yeah, so please. I think we see technology now being integrated into everything that we do, right? हम चाहे घरों पे कोई काम करें, चाहे हम अपने offices में कोई काम करें. I think the pandemic has further accelerated this and pushed us into innovative thinking that is driven by technology. Lekin, however, we also feel that there are benefits of collaboration, of idea sharing, of coming together, in a single space. And so overall मुझे ऐसा लगता है कि cutting edge future की बात करते हैं for work, that is going to be essentially hybrid, because वही वाली चीज है कि hybrid bhi hoga, but at the same time it is very flexible than what it was earlier and equally as competitive and driven and efficient as it was before. Similarly, मुझे ऐसा लगता है कि पाकिस्तान के लिए भी Pakistan is the adoption of technologies. Pakistan is taking place at a phenomenal speed. Of course, this live webinar is basically an example of how technology is being integrated into the communities and in the country. Like right now, I am here sitting in Karachi, and we have Aminullah and the other beneficiary who's sitting from Balochistan, and Dr. Saab Aap and Khurshid Appa. Where we have come together in terms of by the just because of the technology, right? So ऐसी बात नहीं है कि हम बहुत पीछे हैं लोगों से या हम बहुत हमें बहुत वो करने की जरूरत है. हम लोग भी we are right there. We know exactly. We just need to invest in the right resources, and we just need to invest in the youth of the country, of course, because these are the people who are going to bring that forward and who is going to take that forward also for us. Thank you very much, Hafsa. I think you have given a very good description of what we need to do. जिस मुल्क की 64% आबादी 30 साल की उम्र से कम लोगों पे हो,
اور وہ پیشنیٹ بھی ہوں, جیسے میں نے پہلے عرض کیا تھا کہ دے آر ویری مچ آن ان ٹو دی فری لانسنگ. تو یہ بڑی امپورٹنٹ چیز آپ نے کہی کہ اگر ان کو ہم اسکل دے دیں, ٹیکنالوجی سے ان کو کنیکٹ کر دیں, اور وہ اسکل دے دیں کہ ہاؤ ٹو یوز ٹیکنالوجی اینڈ پلیٹ فارم ٹو گیٹ ان ٹو دا بزنس اینڈ دے کین ارن بزنس. اب تھوڑا سا ایک مائنڈ سیٹ ہوتا ہے نا اس پہ, I being, you also from media and communication, once I spotted a story that 60 billion scam has unearthed, which the newspaper story ran and said that 60 billion rupees came to Pakistan, not a single penny was given as a tax. So they raised this as a negative story. I raised this same question before the FBR, Federal Board of Revenue. I said, please do not issue such kind of communication to media. It's not a crime that our youth were doing online business, freelancing business, and they brought money here in Pakistan. It is not their fault that they don't know what is the tax regime, and there is no regular tax system on freelancing. Either you make a tax system, brought them in TaxNet, उनसे बात करें, उनको ट्रेन करें कि बच्चों आप बिल्कुल कमाएं, खूब कमाएं, ये आप जब कमा रहे हैं ये उस पर टैक्स regime है, आप उसको कर दें. Please don't issue negative stories. And then they issued an apology, and then they had requested SDPI to organize a seminar to clear the thing. I think you're right. Technology, opportunity, a country where 36.5 people are connected to internet. What else we need? That ratio is not with every country in the world. So that's why I agree with you 100% that we just have to take next steps. And next steps are that we should train our youth, our young generation to advance for the future of the country and for their own future. Thank you very much. And now I will come to Madam Roshan Khurshid Barocha. मैडम पहले तो थोड़ा सा मैं ये चाह रहा हूँ कि आप जरा हमें थोड़ा सा ये एम्प्लॉयमेंट का जो कॉन्टेक्स्ट है पाकिस्तान में, ये बताएं कि पिछले 20 साल में क्या आपने तब्दीली महसूस की एम्प्लॉयमेंट की अपॉर्चुनिटीज़ के हवाले से. जो हमारा जो यूथ बल्ज, यूनिवर्सिटियाँ काफ़ी बन गई हैं, पढ़ के आ रहे हैं, इसमें गैप क्या है हमारी एजुकेशन और हमारी एम्प्लॉयमेंट रेट. Thank you very much. इसके बाद मैं और भी सवाल पूछूंगा, लेकिन हाँ आप जरूर सवाल पूछें. And I would like to say कि 20 साल जहाँ mostly I'll talk about बलूचिस्तान के जो मैंने देखा, seeing is believing. तो definitely I've gone through all, but जैसे अभी हमारी बच्चियाँ संजाबी की बात करती थी किल्ला सैफुल्ला, because I've been to that area, I've seen those people, I've seen their poverty रूरल एरिया में, और मैंने काफ़ी वहाँ काम किया है, तो मुझे अंदाज़ा है. और आज इनको देख के आई एम फीलिंग प्राउड. और प्राउड के साथ साथ अभी सोच ही रही थी कि सिटी फाउंडेशन की लुक एट व्हाट अ गुड वर्क, लुक एट द इन्वेस्टमेंट, कि इन्होंने सही जगह पे कि यूथ विच इज़ अ फ्यूचर वहाँ इन्वेस्ट किया और राइट चीज़ पे इन्वेस्ट किया. ये नहीं कहा कि खाली एजुकेशन आप करें. आई फील जैसे आप कहते हैं 20 साल पहले आप देखें, बलूचिस्तान को ही ले लें, वुमेन यूनिवर्सिटी नहीं थी, एक ही यूनिवर्सिटी थी. जो यूनिवर्सिटी आई वो भी 1973 में, उससे पहले कोई यूनिवर्सिटी बलूचिस्तान में थी नहीं. इसलिए बच्चों को पढ़ने के लिए कोई ऐसा मौका नहीं था. हमारे रूरल एरिया तो आप भूल जाए, वहां तो स्कूल्स तक नहीं थी, और स्पेशली लड़कियों की तो स्कूल. आज वी आर प्राउड के बलूचिस्तान एजुकेशन फाउंडेशन है और गवर्नमेंट इटसेल्फ है, प्राइवेट एनजीओज है. So we have a lot of schools now, over 12,000 schools all over there. But I feel कि जैसे कि हकीका ने कहा कि मैं पढ़ती भी हूँ और ट्रेनिंग भी करती हूँ, तो I was just thinking कि this is learning as well as earning. तो learning and earning together makes one more powerful. तो ये बहुत अच्छा मुझे लगा कि ट्रेनिंग इन्होंने की. आप एजुकेशन और बात कर रहे हैं, आज 20 साल के बाद अगर आज आप बलूचिस्तान को ले लें, बल्कि पाकिस्तान को ले लें, वी आर मूविंग फॉरवर्ड. वी शुड नेवर बी डिसअपॉइंटेड. और ये नहीं कह सकते हैं कि जी अभी भी हम नहीं हैं. आज हमारी बच्चियां स्कूल भी जा रही हैं, पढ़ भी रही हैं. ये कहीं कहीं हर जगह मैं जरूर ये कहती हूँ, व्हाट आई फील कि हम हमेशा पेरेंट्स को बदनाम करते हैं कि जी आउट ऑफ स्कूल बच्चियां हैं,
माँ बाप पढ़ाना नहीं चाहते हैं, हमारे बच्चे बैकवर्ड है, ये नहीं है। इंफ्रास्ट्रक्चर हमारे पास है नहीं, हमारे पास एलिमेंट्री मिडिल स्कूल्स बहुत कम है, स्पेशली फॉर लड़कियों के लिए है नहीं। लड़कियों की हमारे अभी तक हम इतने मॉडर्न नहीं है कि हम एक विलेज से दूसरे विलेज बच्चों को भिजवा सकते हैं। हम अपने विलेज के अंदर, आज ही मेरी एजुकेशन फाउंडेशन से सुबह यही मीटिंग हुई थी कि आप उसी प्राइमरी स्कूल में 2 कमरे क्यों नहीं बना देते, एलिमेंट स्कूल तक ले जाए, ताकि बच्चियां, देखिए वी हैव टू लुक मोर टुवर्ड्स जेंडर इवन, कि बच्चियों को, हमारी बच्चियां बहुत पीछे है, उनको आगे बढ़ना चाहिए। और इंशाल्लाह वी शुड नेवर लीव होप्स, होप्स इज पोर मैन्स ब्रेड, हमेशा खुश रहे, होप्स आर स्ट्रेंथ, होप्स होंगे तो स्ट्रेंथ होगा। सो आई डू बिलीव चेंजेस है डॉक्टर साहब, वी कैन नॉट से कि चेंजेस नहीं है एंड विल स्टिल बी आफ्टर 75 years ऑफ पाकिस्तान। हमने क्या पाया? आई थिंक हमने बहुत कुछ पाया एंड वी शुड फील प्राउड अबाउट इट। यस सर्टेनली, बिल्कुल आप ठीक कह रहे हैं कि हमने, जाहिर है कि जो तरक्की का एक सफर तो होता है ना, जो कि कंटिन्यूसली चलना है। एक ही होता है कि हमने उसको बनाना है, एक ही होता है कि हमने उसको प्रोग्रेसिवली फ्यूचर में एनविजन करना है। तो इस सारे अमल में बहुत सारी हमने देखा कि एडवांसमेंट पाकिस्तान ने देखी है, चाहे वो इदारों की सतह पे हो, चाहे वो यूनिवर्सिटियों कॉलेजेस की सतह पे हो। तो थोड़ा सा मैं अपने सवाल का एक हिस्सा बीच में से फिर रिवाइज करना चाहूँगा यहाँ, ताकि मैं आपका इंसाइट उसमें ले सकूं कि आप क्या महसूस करती हैं कि डिग्रियों में और एम्प्लॉयमेंट के फर्क में, ये जरा थोड़ा सा मुझे अगर समझाएं तो इसमें थोड़ा सा हम आगे बढ़ेंगे। आई थिंक डिग्रियां तो सब ले रहे हैं, और डिग्री के बाद जब आपको नौकरी ही ना मिले, और अगर एवरीबडी इज लुकिंग टुवर्ड्स गवर्नमेंट कि मैंने बीए कर दिया, एमए कर दिया तो मुझे गवर्नमेंट जॉब देगी, आई डोंट थिंक कि गवर्नमेंट हैज गॉट दैट मच के टू लुक आफ्टर केटर फॉर एवरीबडी। सो वेयर आई पर्सनली वुड फील कि यहाँ टेक्निकल ट्रेनिंग लोगों को सेल्फ एम्प्लॉयमेंट की तरफ यूथ को ले जाना चाहिए, इफ यू वांट टू सी द ब्राइट फ्यूचर ऑफ द यूथ। टैलेंट आप देखिए कभी वेस्ट नहीं जाता, जैसे एजुकेशन वेस्ट नहीं जाएगा, घर टूट भी जाएगा, दिमाग से एजुकेशन या टैलेंट कोई आपसे छीन नहीं सकता है, जो आपके पास है वो रहेगा। सो डेफिनेटली डिग्री और एम्प्लॉयमेंट में वास्ट डिफरेंट। आज आप पाकिस्तान में देखे, स्पेशली आई वुड टॉक अबाउट बलूचिस्तान के, वहां आप देखे अनएम्प्लॉयमेंट इतनी है, यूथ में फ्रस्ट्रेशन हो रही है। सो ये जो सिटी फाउंडेशन कर रही है, और जैसे आपने फरमाया कि और लोगों को भी आना चाहिए और अपने पैसे राइट जगह पे इन्वेस्ट करना चाहिए। दे शुड इन्वेस्ट इन ट्रेनिंग्स, गिव देम ट्रेनिंग, इनको काम हुनर सिखाए ताकि ये अपना काम खुद करे, अपने आगे बढ़े। आपको मैं डॉक्टर साहब एक बात करूंगी, जब मैं ये बच्चियों की तरफ देखती हूँ और कुछ हमारे ये भी ख्याल आते हैं कि जी हमारे रूरल एरिया, स्पेशली बलूचिस्तान के, तो जी रूरल एरिया में तो बिल्कुल बैकवर्ड है और कोई नहीं। अभी आपने हकीका की बात सुन ली कि बीइंग फ्रॉम मुस्लिम बाग, शी केम टू क्वेटा एजुकेशन के लिए आई ना, चाहे रिश्तेदार के लिए, इसलिए दैट एफर्ट इज देयर, कमिंग टिल क्वेटा, गोइंग बैक, और कोविड के जगह पे अपना टाइम नहीं जाया किया। She tried to take training. She said मैं कुछ करूं, मैं कुछ अर्निंग करूं, पढ़ाई के साथ साथ कोविड में मैं टाइम क्यों जाया करूं, मैं क्यों ना आगे बढ़ूं। और इसकी एक लड़की का इस एक विलेज या शहर बाहर निकलना मीन्स फर्स्ट स्टेप इज वेरी डिफिकल्ट। एक बच्ची निकली तो उसको देख के दूसरे फॉलो करेंगे। यस, आई फील कि मैंने खुद महसूस किया है कि हमारे विलेज में ऐसी चीजें हैं कि ऐसी ट्रेनिंग दी जाए जैसे ब्यूटिशियन की, औरतों का ही होता है, काम भी औरतों के साथ ही है। अच्छा, क्विल्ट मेकिंग औरतों का है, काम भी ज्यादातर औरतों का काम होता है। क्विल्ट में आप से कि थर्ड मैन की आ जाती है कि जब बेचने की बारी आती है तो दे गेट डिफिकल्टी ओवर देयर, बट जैसे ब्यूटिशियन का मैं आपको एक एग्जांपल दूं कि वी हैड ट्रेनिंग सेंटर में ट्रेनिंग हो रही थी बीआरएसपी में, तो फ्रॉम अ वेरी बैकवर्ड विलेज देयर वर 2 लेडीज सिटिंग, और मैंने पर्पसली इनको कहा, मैंने कहा बीबी ये ट्रेनिंग करके क्या करोगे, इससे क्या फायदा मिलेगा आपको, इसमें तो कोई फायदा नहीं है आपको। कहने लगी क्यों नहीं फायदा है, आई वांटेड टू सी कि अगर मैं कहूँगी नहीं करे तो शी माइट गिव मी अ पॉजिटिव आंसर, मैं देखना चाहती हूँ हकीकत इसकी, दिल की बात। मैंने कहा फायदा नहीं है, तो कहने लगी क्यों नहीं फायदा है, मैंने कहा इसमें क्या फायदा है, आपको क्या फायदा होगा। शी सेड कि अभी मैं कटिंग सीख रही हूँ, अभी आप देखिए बाजार में टेलर 500-600 रुपया ले रहे हैं, अगर मैं घर में बैठ के 100 रुपया भी ले लूं और एक सूट सी लूं
मैं अपने बच्चों के लिए सब्जी तो ला लूंगी, मेरा घर बच्चे खाना तो खाएगा. तो आई वाज सो हैप्पी. और कहते मेरी इज्जत की इज्जत, 4 दिवाली में कोई क्वेश्चन नहीं करना है, मैं अपने मोहल्ले के कपड़े सी रही हूँ, तो इसमें क्या. The other beautician I asked, मैंने कहा आपका क्या फायदा, आपका तो बिल्कुल काम. कहते क्या मेरे मोहल्ले में शादी नहीं होगी, हम क्यों आगे एडवांस नहीं होंगे, चलो कुछ थोड़ा प्लकिंग वैक्सिंग थ्रेडिंग करके 20-25 रुपए भी ले लूं, कुछ घर में 2 अंडे तो ले आऊंगी. I really like the way they said, दिल से, they really wanted to earn. So this is how women कैसे ऊपर आएगी. औरत तभी आएगी जब वो खुद भी थोड़ा अर्न करेगी, अपने मियाँ का साथ देगी, तो मियाँ अप्रिशिएट करेगा. आई नो फर्स्ट फॉर द मैन इज नहीं औरत की कमाई नहीं होनी चाहिए. आई वर्डेड माई सेल्फ. जी मैडम ये हम मानते नहीं है, औरत की कमाई से क्या होना है. मैंने कहा औरत की कमाई के लिए नहीं आती है, आपके बच्चों के फायदे के लिए. आजकल महंगाई है, जब तक दोनों बंदे काम नहीं करेंगे आप आगे तरक्की नहीं कर सकते हैं. सो आई फील कि हमने मर्दों को भी मोटिवेट करना है. देयर वाज अनदर एग्जांपल ऑफ डिफरेंटली एबल, बेचारे जो डिसेबल है, जिसको आजकल हम लोग डिफरेंटली एबल कहते हैं. आप देखें उसके घर में कदर पहले बिल्कुल नहीं थी. लोग उसको देते थे जो देना चाहे उसको कदर. मगर व्हाट हैपेंड कि आफ्टर ही लर्न टेलरिंग, और जब वो टेलरिंग की दुकान पे बैठ के पैसे कमाने लगे, तो घर वालों ने भी उसको इज्जत करना शुरू किया कि कोई पैसा घर के अंदर आ रहा है. देखिए जहां तक माँ बाप जिंदा होते हैं तो ऐसे बच्चों को देखते हैं, फिर कोई नहीं देखते अनलेस दे हैव सम ट्रेनिंग एंड दे स्टार्ट अर्निंग. जब पैसा घर में आता है तो सब खुशियां तभी आती है जब पैसा आता है घर में. जी बहुत शुक्रिया, आपने बड़े ग्राउंड से जो बातें हमें बताई हैं, बिल्कुल ऐसा ही है. आपका पैशन, हम जैसे जो आपसे जुड़े हुए, आपसे सीखे हुए लोग हैं, हमारा भी थोड़ा सा इसके साथ पैशन जुड़ा होता है. थोड़ा सा मैं एक आखिर में एक चीज जरा था अपनी वजाहत के लिए, और जो हमें सुन रहे हैं उनकी वजाहत के लिए. देखिए 2 जनरेशन इस वक्त ओवरलैप कर रही है हमारे. एक जनरेशन वो है जो 1965 और 80, उसका एक स्पैन है ज्यादातर, कुछ इससे पहले भी हैं. उसके बाद एक है 1981 और 95 के दरमियान जो जनरेशन, वो जो परवान चढ़ी है, जो इस वक्त किसी रोल अदा करने की पोजीशन में. तो उनमें 2 चीज़ों को मैं चाहूँगा कि आप इन दोनों जनरेशन के हवाले से, जो एम्प्लॉयमेंट का एक ट्रेंड है पाकिस्तान में, वो 2 हवालों से आपसे पूछना चाहूँगा. एक तो ये वुमेन पार्टिसिपेशन, और दूसरे डिपेंडेंस ऑन टेक्नोलॉजी. इस पे आप कैसे देखती हैं? 1965 और 85 में तो आप वुमेन को तो भूल जाए. उस जमाने में औरत का बाहर निकलना, या वो एक्सेप्ट फॉर एजुकेशन, या नर्स बनना या टीचर बनना, यू नो, कि वोकेशनल सीखे या ब्यूटी पार्लर इतने खुले. आई एम नॉट टॉकिंग ऑफ बिग सिटीज, बट स्मॉल सिटी, क्या क्वेटा जैसे में भी कोई इतने पार्लर नहीं होते थे लोगों को. सो 65 to 85, तो I don't think a vocational training for women was ever in Balochistan. It started after that. It started very, very late in 1984 in Quetta, as long as I know, because I've been with them since 1983 with ILO in the same technical training. From that time I started, and then with GTZ. So तब male को ज़्यादा importance दिया जाता, with only very, very few like auto hai, welding hai, electrical, that. But after this generation, what you were talking about, after 95, you know, technology started coming in. अच्छा उस जमाने में आप देखें मोबाइल कहाँ होते थे, कुछ भी नहीं होता था. हाँ, तो अब मोबाइल आना, हाई टेक आना, online business करना. So we cannot compare those people. Yeah, they were highly talented in their own work. Welding में होशियार थे, plumbing में होशियार थे, electrical, we cannot rule out that, because that is also need. Today we cannot say कि जी हम डिजिटल की तरफ चले गए या हम बड़े हाई टेक हो गए, मगर घर भी बनने हैं. प्लम्बिंग डिजिटल तो नहीं करेगा, इलेक्ट्रिशियन भी हमें चाहिए. We need these things, so we cannot overrule that कि जी हाई टेक या ये होना जरूरी है. Yes, you feel proud today. Why we feel proud today कि if a girl from Muslim Bagh or a boy from Sanjavi is sitting on Zoom and doing Wapna, we feel so proud कि आप देखिए, this is how we are united together. And youth के लिए ये फायदा हुआ है कि they learn a lot from all these. हमसे बहुत ज्यादा आगे हैं हम, तो वो बैकवर्ड की अभी तक बात कर रहे हैं. आजकल की जनरेशन को अगर आप
देखिए जब कंपेयर, आप तो 95 तक रुक गए हैं या 2000, आज की जनरेशन बहुत आगे चल चुकी है, वो खुद ही कंप्यूटर से हर चीज सीख भी जाते हैं। कोई वॉशिंग मशीन में चीजें खराब होती है तो आज बच्चे कहते हैं आप गूगल करें ना, तो उसमें यू सी द पार्ट आप कर दें, ये तो गूगल से सब कुछ आपको मिल जाए। सो नाउअडेज इट इज गोइंग फर्दर, मोर फर्दर। वन मोर थिंग आई वुड टेल यू, जो पहले जमाने में होते थे ना तो ट्रेनिंग ले लेते थे, दे वर वेरी गुड, कोई वर्कशॉप में काम करना शुरू कर दिया कोई, बट उनके पास कहीं सर्टिफिकेट्स नहीं होती थी, डिप्लोमा नहीं होता था, तो वो बाहर कहीं काम करने के काबिल थे। वो कहते थे जी हमें क्या पता आप उन्हें ट्रेनिंग ले, हुनर है, वी एग्री, बट क्या प्रूफ है कि आपके पास इतना हुनर है। सो वन मोर थिंग इट इज, जैसे अभी पीपीएफ ने जो भी ट्रेनिंग कराई थ्रू बीआरएसपी इज अ वेरी बिग एनजीओ, आई वुड से वन ऑफ द बिगेस्ट एनजीओ ऑफ बलूचिस्तान, इन बलूचिस्तान। सो इन्होंने हमेशा सर्टिफिकेट ओरिएंटेड किया, इन्होंने हमेशा टेस्टिंग बोर्ड से इनको प्रॉपर डिप्लोमा दिया, ताकि ये कहीं भी चाहे ये सर्टिफिकेट लेके या डिप्लोमा, तो दे कैन गेट जॉब्स not only in Balochistan but outside Balochistan. So these are few things जो पहले वक्त में नहीं थी। If you compare all this, तो there's education को आप देख लें, मगर yes, education maybe I'm a little old fashioned, I would say, पुराने जमाने की उर्दू, इंग्लिश, मैथ्स A1, आजकल हम मोबाइल पे ही मैथ्स कर लेते हैं ना, कैलकुलेटर खोल देते, तो दिमाग ही हमारा है उसमें। सो वी शुड अप्रिशिएट पुराना को भी और नए को, दोनों को। मैं तो हमेशा यही कंपेयर करती हूँ कि पुराने जो हमारे वालिद होते थे, ये वो ऐसे मैथ्स कर लेते थे विदाउट लुकिंग एट एनीथिंग। हमें बोलते तो हम कहते थे 100 में से 50, वेट 1 मिनट। तो ये चीजों में यस, समवेयर वी आर गोइंग फॉरवर्ड बट समवेयर वी आर गोइंग बैकवर्ड। इवन हमारे आपके जमाने, हमारे जमाने के मैट्रिक was like MA English drafting, आजकल के BA वाले होते हैं उनको भी वो नहीं आता है जो आना चाहिए। कहीं हम प्रोग्रेसिव है मगर एट द सेम टाइम हम कहीं बैकवर्ड भी जा रहे हैं, और हमें ये चीजें माननी चाहिए कि हाउ कैन वी ब्रिंग यूथ फॉरवर्ड। इस चीजों में हमें क्रिटिसिज्म को छोड़ के सोल्यूशन, वी आर वेरी गुड एट क्रिटिसिज्म, वी हम कॉन्फ्रेंसेस कर देते सेमिनार, ये नहीं है, वो नहीं है, ऐसे नहीं है, वैसे नहीं, वो तो ठीक है भाई। I always tell them we all know what it is there and what is not. You all give us solution. Let's go for solution. आप अपना आइडिया दे किस तरह हमने आगे बढ़ना है, तो इस तरह आना। मैं एक सिटी फाउंडेशन को जरूर बताना चाहूंगी जो मेरे दिल में हमेशा एक खुशी रही है कि पीपीएफ ने एक सर्टिफिकेट दे किया था, वो ऐसे था बाय चांस आई वाज आल्सो इन इस्लामाबाद। तो जब वो दे रहे थे ये ट्रेनिंग ये सबको सिखाई थी, तो इसमें एक बेकरी, एक लेडी भी थी, तो she was doing a small business and she was telling us कि she was earning more than 45,000 a month. And I asked her how. She said my husband was a baker, bakery थी, heart fail हो गया. She took a training through PPF and in bakery items and now she is running the bakery. कहते पहले तो लोगों ने बात की कि बेकरी पे औरत बैठी हुई है, मगर कहती मैंने दिलेरी से पर्दा भी रखा, दिवाली का एहतराम भी किया और मैं अपनी बेटी भी चला रही हूँ, एंड शी इज अर्निंग। सो आई वाज जस्ट सेंडिंग योर, मैं सिटी फाउंडेशन को सच्ची कहती दिल से दुआ देती थी कि दिस इज अ प्रोग्रेस, इसको हम प्रोग्रेस कहते हैं। जी शुक्रिया मैडम, आपने बहुत क्लैरिटी कर दी हमारी। जी जी मैडम, थैंक यू वेरी मच। बड़ी क्लैरिटी से आपने चीजें क्लियर कर दी कि वी हैव टू मेक ए बैलेंस। हमें अपनी जो इस वक्त जो डिबेट है, इसीलिए शायद ये जो इंटरजनरेशनल गैप की बात कर रहे थे, तो शायद इसी कॉन्टेक्स्ट में किया गया कि किस तरह हमने अपने नौजवान को तरबियत दे के उसको माजी की चीज़ें भी बतानी है और नई टेक्नोलॉजी से भी रोशनास कराना है, ताकि वो किसी तौर पे पीछे ना रह सके। तो मैसेजेस बहुत क्लियर हैं सिटी बैंक का और सिटी फाउंडेशन का और पीपीएफ की तरफ से जो ट्रेनिंग हुई है उसमें मैसेजेस क्लियर हैं कि हमने स्किल देना है। क्योंकि देखा ये जा रहा है कि बहुत सारे नौजवान डिग्रियां लेके आते हैं लेकिन उनके पास जॉब नहीं होती। उसकी रीज़न ये है कि डिग्रियां जॉब मार्केट से मैच नहीं कर रही, लेकिन स्किल जॉब मार्केट से मैच कर सकती हैं। मैडम ने बिल्कुल ठीक कहा कि प्लम्बर और ये जो हुनरमंद लोग हैं ये तो डिजिटल नहीं होंगे, हाँ ऑनलाइन फ्रीलांसिंग ये डेफिनेटली डिजिटल है। तो हमें बिल्कुल एक वाकई एक बैलेंस बनाने की जरूरत है, ताकि हम जो हमारा 64% बल्ज है जो अंडर 13 है उसको हम प्रॉपरली किसी काम पे लगाएं, उनको ऐसी तरबियत दें कि वो मुल्क की तरक्की और अपनी तरक्की के लिए
आगे बढ़ें। तो डिबेट विल गो ऑन, क्योंकि 1 घंटे की डिस्कशन में सारी चीजें ना हम सम अप कर सकते हैं, ना कैलकुलेट होंगी। इट्स वेरी गुड दैट वी लर्न फ्रॉम आवर टू जो नौजवान जिन्होंने ये तरबियत हासिल की, उनसे हमने सुना, सिटी फाउंडेशन से हमने सुना कि किस तरह उन्होंने किस पैशन के साथ या कमिटमेंट के साथ ये प्रोग्राम शुरू किया। फिर प्रैक्टिकली ऑन ग्राउंड बहुत सारी चीजें मैडम ने हमें बताई। तो अभी तक के लिए इतना ही। नेक्स्ट किसी प्रोग्राम में फिर आपसे मुलाकात होगी। बहुत शुक्रिया एंड अल्लाह हाफिज। स्टे ब्लेस्ड। Thank you. Thank you everyone. Thank you. Thank you जी, खुदा हाफिज। Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Ifzal, God bless you all for wonderful work what you are doing. And PPF, we are so proud. You are doing wonderful, investing in the right place. Great. Thank you. very much. We will continue doing that with PPF, inshallah. Thank you. Good. Thank you. And congratulations to PPF team and City Foundation for these big successes. And also congratulations to young people who really made us proud. Thank you very much and goodbye. Bye-bye. Thank you.